नाज़रीन आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको मुस्तकिल मर्दाना टाइमिंग का जो कोर्स है वो बताऊंगा। नहायत ही सस्ता, नहायत ही मुफीद, मुग़ल्लिज़ मनी, बेहतरीन दवा जो है इसको करार दिया गया है। इस दवा के हवाले से मैं बताता चलूँ कि ये कौन लोग किस मिजाज के लोग जो हैं वो इस्तेमाल करेंगे। तो जिनका मिजाज तर गर्म है, ख़ास उन लोगों के लिए है, वही लोग इस नुस्खा को इस्तेमाल करें। एक चीज़ मज़ीद अपने तमाम व्यूवर्स की नज़र करना चाहूँगा, एक मालूमात भी है ख़ास उन अफराद के लिए जिनकी टाइमिंग ठीक है लेकिन वो फिर भी चाहते हों कि टाइमिंग में इजाफा हो। तो याद रखिए कि अमसाक का दारोमदार मैदे से भी है, उसका ताल्लुक मैदे से भी। अगर आपका मैदा ठीक होगा, ग़िज़ा को हज़म करेगा तो उससे भी बेहतरी आएगी। दूसरी बात ये कि जिस रात हम बिस्तर का प्रोग्राम हो, तह पा गया हो, उस रात तलवक़ा कोशिश करें कि खाना कम खाएं, चिकनाहट वाली चीज़ों से परहेज़ करें, खट्टी अशिया से दूरी इख्तियार करें और हल्की फुल्की एक्सरसाइज कर लें ताकि हम बिस्तरी में मुकम्मल लुत्फ़ हासिल किया जा सके और वो वक्त दिया जाए कि जिसमें औरत अपने आप को मुतमईन कर पाए। बहुत सारे अफराद ऐसे हैं जिन्होंने मैंने देखे हैं कि इमसाक बिल्कुल भी नहीं होता, हत्ता कि कोई तस्वीर या कोई ऐसी चीज़ या कोई वीडियो देख लें तो उनका इंजाल हो जाता है, ज़कावत हिस्स के मरीज़ बन जाते हैं, कतरों का आना शुरू हो जाता है। तो ऐसी हालत में अगर कोई शख्स टाइमिंग की गोलियां या कोई ऐसी चीज़ें इस्तेमाल कर रहा है तो यकीन जान लीजिए अगर वो रोज़ाना इस्तेमाल कर रहा है तो वो नुकसानदेह अमल है, क्योंकि किसी भी चीज़ की ज़्यादती एक नुकसानदेह अमल है, नुकसान देती है। तो रोज़ाना अगर टाइमिंग की गोली खा कर आप बिस्तरी करेंगे तो यकीन जान लीजिए कि अपने आप को आप तबाह कर रहे हैं, ख़त्म कर रहे हैं। इससे जो आपका बुनियादी टाइम है वो भी ख़त्म हो जाएगा और एक वक्त आएगा कि वो दवा जो है, जो मेन बात है, वो दवा जो आप खा रहे हैं, गोली, चाहे वो इंग्लिश अदवायात की हो, चाहे वो किसी भी गोली, कोई भी गोली हो, तो वो अपना असर जो है दिखाना छोड़ देती है, उसका असर जो है वो ख़त्म हो जाता है। फिर आप 2 गोलियां खाएं, फिर इस तरह आदी बन जाते हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि औरत को आदत लग जाती है, फिर वो आप टाइमिंग की गोली इस्तेमाल करेंगे तो ही वो हम बिस्तरी में मुतमईन होगी। अदरवाइज़ वो जो है वही टाइमिंग की गोली आपसे मंगवा कर या आप इस्तेमाल करेंगे तो हम बिस्तरी में लज्जत वो आएगी। तो गुजारिश यही है कि ये जो नुस्खा मैंने बताया, ये बताने लगा हूँ, इस नुस्खा में जो मैंने मिजाज बताया वही लोग इस्तेमाल करें, उसके अलावा कोई लोग इस्तेमाल दूसरे अफराद ना करें, चूँकि मिजाज की तशख़ीस बहुत ज़रूरी है नुस्खा जात के इस्तेमाल में। तो मिजाज जो अफराद जिनको पता नहीं है वो तबीब से तशख़ीस करवा लें, उसके बाद ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। जो अफराद बैरून मुल्क में मौजूद हैं वो ये नुस्खा अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ये अज्जा मंगवा लें। अरब में तो ये मौजूद नहीं है, बहुत कम मौजूद हैं, तो ये मंगवा कर अपने पास महफूज कर लें कसीर तादाद में और दवा बनाकर रख लें। इसको ग़िज़ा के तौर पर भी इस्तेमाल करते रहेंगे तो इससे भी आपका कोई किसी किस्म का साइड इफ़ेक्ट मौजूद नहीं है। बहुत ही लाजवाब नुस्खा। तो तमाम व्यूअर से गुजारिश है कि नुस्खा को गौर से समाअत कीजिएगा ताकि आपको इस्तेमाल तैयारी समझ में आ जाए और मिकदार खुराक भी। तो ख़ास मिजाज तर गर्म जिन लोगों का है वो लोग इसे खाएं, इसे इस्तेमाल करें। 1 माह की दवा है, 1 माह में इसको इस्तेमाल करें। 1 माह बाद आपकी मर्दाना टाइमिंग मुस्तकिल भी हो जाएगी और मुग़ल्लिज़ मनी यानी कि मनी में गाढ़ापन भी आ जाएगा। तो जो अफराद चाहते हैं इस कोर्स को लें, और इसमें जितने भी अज्जा इस्तेमाल किए गए हैं सब नहायत ही सस्ते हैं, कोई इसमें महंगा जो चीज़ है वो इस्तेमाल नहीं की गई।
اور سب سے خاص بات یہ کہ ہر پنسار سٹور سے آپ کو یہ چیزیں جو ہیں وہ آسانی کے ساتھ مل جائیں گی. تو اس کورس کو ہر عام آدمی بآسانی خرید سکتا ہے، اس میں کوئی اتنی خرچہ نہیں ہے. تو دیکھا جائے تو یہی کورس باہر مارکیٹ میں اگر تیار آپ لیں تو اس میں ہزاروں روپے آپ کے خرچ ہو جائیں گے. تو مقصد یہ تھا کہ ان لوگوں کو، جو لوگ باہر ان لوگوں کو پیسے دے کر یہ نسخے خریدتے ہیں، دوائیں بنواتے ہیں، اور 3 مہینے کا کورس، 4 مہینے کا کورس کروا کے پھر بھی رزلٹ زیرو ہی ملتا ہے، تو وہ پیسے کا ضیاع ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ وقت کا بھی ضیاع، اور نہ جانے ان کے اندر کون کون سی جڑی بوٹیاں استعمال کی گئی ہیں ان کا بھی نہیں پتہ. تو مقصد یہ ہے کہ ان لوگوں سے بچایا جائے جو لوگوں کو ٹھگ رہے ہیں، لوگوں کو لوٹ رہے ہیں. تو ان لوگوں سے ان کو بچانے کے لیے آج کا نسخہ جو ہے میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں. انشاءاللہ امید کروں گا آپ کو اچھا لگے گا. تو سب سے پہلی جو چیز اس میں استعمال کی گئی ہے، موسلی سفید 1 تولہ، موسلی سیاہ 1 تولہ، سالب مصری 1 تولہ، دال مکھانا 1 تولہ کے وزن میں، لاجونتی 1 تولہ کے وزن میں. تو یہ جتنے بھی اجزاء میں نے بتائے اس نسخہ میں استعمال ہوئے ہیں، نہایت ہی سستے ہیں اور ہر جگہ سے، ہر پنسار سٹور سے آپ کو آسانی سے مل جائیں گے. بس آپ نے وزن جو ہے وہ جو مقدار بتائی گئی ہے اسی مقدار کے مطابق آپ یہ لے لیں. 1 تولہ کے وزن میں ہر چیز جو ہے وہ لے کر اپنے پاس محفوظ کر لیں. نہایت ہی آسان تیاری اور نہایت ہی آسان استعمال، کوئی جلانا گلانا کچھ بھی نہیں ہے. صرف آپ نے تمام ادویہ کو ملا کر آپ نے باریک کوٹ لینا ہے. کوٹنے کے بعد آپ صفوف بنا لیں. چاہیں تو آپ الیکٹرک گرائنڈر استعمال کر لیں، نہیں تو ہاتھ کا کھرل جو ہے وہ آپ استعمال کر کے ان ادویات کا صفوف بنا سکتے ہیں. صفوف بنا لیا، اپنے پاس کسی ڈبیا میں، کسی بھی چیز میں، بوتل میں آپ اس کو اپنے پاس محفوظ کر لیں. اس کے بعد 1 چمچ صبح اور شام ہمارا دودھ کے آپ نے کھانا ہے. کھانا کھانے سے پہلے، میں رپیٹ کر رہا ہوں، صبح و شام 1 چمچ کھانا کھانے سے پہلے آپ نے دودھ کے ساتھ اس صفوف کو کھانا ہے. اور 1 ماہ کا کورس ہے، انشاءاللہ 1 ماہ میں آپ جو ہے اپنے آپ میں تبدیلی بھی محسوس کریں گے، اور اس میں کوئی اتنا خرچہ نہیں ہے، آپ کا ٹائم بھی بچے گا، آپ کے پیسے بھی بچ جائیں گے. تو ناظرین، یہ تھا آج کا نسخہ آپ کی خدمت میں پیش کیا. امید کرتا ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر آپ کو اچھا لگا تو ویڈیو کو شیئر کریں، دوسرے لوگوں تک بھی پہنچائیں، تاکہ ان لوگوں کا بھی پیسہ اور وقت جو ہے وہ بچے اور وہ جعلی لوگوں سے دور رہیں. تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی. چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. چینل کا کلک بھی میں نے یہاں پہ لگا دیا ہے، اس پہ کلک کریں گے چینل جو ہے سبسکرائب ہو جائے گا. تو آنے والے جتنے بھی نسخہ جات ہیں وہ آپ تک سب سے پہلے، اور بعد میں یوٹیوب میں دوسرے لوگ موجود ہیں ان تک پہنچیں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا ناظرین، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.